ये वाक़या आज से ठीक 50 बरस कबल 26 अप्रैल 1974 को पेश आया था, जब पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के पायलट फ़्लाइट लेफ्टिनेंट सत्तार अलवी ने शामी फ़ज़ाइया का मिग लड़ाका त्यारा उड़ाते हुए एक इसराइली मिग त्यारे को मार गिराया था। ये अपनी नौइयत का एक मुनफरद वाक़या इसलिए भी था कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के पायलट एक दूसरे मुल्क की फ़ज़ाइया की जानिब से इसराइल के खिलाफ लड़े, जिसे पाकिस्तान सफारती तौर पर तस्लीम नहीं करता। लेकिन पाकिस्तानी पायलट शाम पहुंचे कैसे? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें 5 दहाई कबल जाना होगा। 1973 अक्टूबर में अरब इसराइल जंग छिड़ी तो नौजवान पायलट सत्तार अलवी रिसालपुर में ट्रेनिंग कोर्स का हिस्सा थे। तरबियत हासिल करने वाले पायलट शाम के वक्त अरब इसराइल जंग के मौजू पर अक्सर बातचीत किया करते थे। जब एक दिन ये सवाल उठा कि वो खुद क्या कर सकते हैं, सत्तार अलवी ने एक इंटरव्यू में बताया कि मैंने कहा, हम फाइटर पायलट हैं, हम रज़ाकराना तौर पर जाने की पेशकश कर सकते हैं। किसी ने कहा, क्या तुम वाकई जाकर लड़ोगे? मैंने कहा, हाँ। मेरे रूममेट ने कहा, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, अभी उठो। सत्तार अलवी के मुताबिक आधी रात का वक्त था जब हम अकेडमी के कमांडेंट के घर जा पहुंचे। वो बाहर निकले तो उनको हमने सारी बात बताई और उन्होंने पूछा, क्या बाहर से आए हो? हमने कहा नहीं, तो उन्होंने कहा कि सुबह ऑफिस में मिलो। अगले दिन कमांडेंट के दफ्तर में रज़ाकराना तौर पर शाम जाने वाले पाकिस्तानी पायलट से एक बार फिर सवाल हुआ कि क्या वो अपनी पेशकश में संजीदा हैं। सत्तार अलवी बताते हैं कि हमने कहा बिल्कुल। उन्होंने हमें 10 मिनट इंतजार करने को कहा और फिर कहा कि पेशावर पहुंचो, वहां से त्यारा तुम लोगों को ले जाएगा। बाद में हमें पता चला कि फ़ज़ाइया के एयर चीफ ने भुट्टो साहब से बातचीत की थी, जिन्होंने शाम के सदर हाफिजुल असद से राब्ता किया और उन्होंने हामी भर ली। सत्तार अलवी कहते हैं कि मैंने अपना एक शलवार कमीज और फ्लाइंग गियर लिया और पेशावर पहुंचकर हमें मालूम हुआ कि 14 और लोग भी रज़ाकराना तौर पर जाने वालों में शामिल हैं। हमें चीफ के फोकर जहाज में बिठा दिया गया। थोड़ी देर बाद चीफ भी आ गए। हमें कुछ पता नहीं था कि हम कहाँ जा रहे हैं। इस दौरान एक और अहम बात यह हुई कि पाकिस्तानी पायलट्स को एक कागज़ दिया गया और उनसे कहा गया कि वो इस पर दस्तखत कर दें। सत्तार अलवी के मुताबिक इस खत में लिखा था कि हम बैरून पाकिस्तान छुट्टी पर जा रहे हैं और अगर इस दौरान कोई और अनहोनी बात हुई तो हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तानी फ़ज़ाइया हमारा ज़िम्मा नहीं लेगी। यानी अगर कोई ऐसी वैसी बात होती है तो हुकूमत और फ़ज़ाइया हमें पहचानने से इनकार कर देती कि हम किसी ऐसे बंदे को नहीं जानते। पाकिस्तानी पायलट्स को पहले कराची और फिर एक C-130 जहाज़ पर बगदाद ले जाया गया। बगदाद से सत्तार अलवी और दीगर पायलट पहले उद्दन और फिर बजरिया सड़क गाड़ियों में दमिश्क पहुंचे। पाकिस्तान पायलट्स के मजमूई तादाद 16 थी, जिनमें से 8 को मिस्र रवाना किया गया, जबकि 8 को शाम में रहने के लिए हिदायत दी गई। सत्तार अलवी शाम में रह जाने वाले 8 पायलट्स में शामिल थे। सत्तार अलवी और दीगर पायलट्स को बाद में दमिश्क से 30 मिनट दूर दमीर एयरबेस पर ले जाया गया, जहां उनको 67A यूनिट का नाम दिया गया। पाकिस्तानी पायलट्स के लिए एक मसला जुबान का था। सत्तार अलवी बताते हैं कि शामी एयरफोर्स के रूसी साख्ता MiG-21 जहाज़ों में रूसी जुबान दर्ज थी, जबकि रेडार और ATC अरबी में बात करते थे। हमने इस मसले का हल ये निकाला कि जो ज़रूरी बातें जहाज़ उड़ाने के लिए हमें दरकार थीं वो हमने लिख ली और इनको एक कागज़ पर एक फ्लाइंग सूट में रख लिया, जो हमने हर वक्त पहना होता था। इसका फ़ायदा ये हुआ कि ज़रूरत के लिए दरकार अरबी ज़ुबान एक हफ्ते में याद हो गई। पाकिस्तानी पायलट्स की शामी यूनिट को एयर डिफेंस यानी दिफा का किरदार सौंपा गया, जिसके तहत अगर कोई भी इसराइली जहाज़ शाम की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होता तो उसे रोकने की जिम्मेदारी पाकिस्तानी पायलट्स की होती। ताहम इस दौरान मिस्र ने इसराइल के साथ जंग बंदी करने पर इतफाक़ कर लिया था। ताहम शाम और इसराइल के दरमियान गोलान की पहाड़ियों पर जंग की सूरत हाल बरकरार रही। सत्तार अलवी के मुताबिक हम रोज़ सुबह सहरी से पहले तैयार होते और फ़ज़ाई अड्डे पहुंचकर इंतज़ार करते। यह रूटीन 7 माह तक जारी रही। इस दौरान पाकिस्तानी पायलट्स को कई बार फ़िज़ा में भेजा गया और कई बार उनका इसराइली जहाज़ों से आमना सामना तो हुआ, लेकिन मुकाबला नहीं हुआ। सत्तार अलवी के मुताबिक पाकिस्तानी पायलट्स ने सोच रखा था कि चाहे हम किसी इसराइली तैयारे को गिराएं या ना गिराएं, किसी पाकिस्तानी पायलट को इसराइलियों के हाथों नहीं गिरना चाहिए। हमारी फ़ज़ाई हिकमत अमली इसी नज़रिए के तहत बनी। 26 अप्रैल 1974 भी किसी आम दिन की तरह ही शुरू हुआ, लेकिन दोपहर को 3:30 बजे के करीब पाकिस्तानी पायलट्स को मालूम हुआ कि एक दिफाई मिशन सौंपा गया है। सत्तार अलवी के मुताबिक जब हम मिशन मुकम्मल करने के बाद बेस की जानिब वापस लौट रहे थे तो अचानक रेडार ने इसराइली तैयारों की मौजूदगी के बारे में मतला किया। इस वक्त सत्तार अलवी समेत पाकिस्तानी पायलट्स के जहाज़ में ज़्यादा ईंधन इस्तेमाल हो चुका था, जबकि अचानक ही
ریڈار جام ہونے سے ان کے درمیان رابطہ بھی منقطع ہو گیا۔ 8 پاکستانی پائلٹس شہباز 8 فارمیشن میں اڑ رہے تھے، جس میں ستار الوی سب سے آخر میں موجود تھے۔ ان کے مطابق رابطہ منقطع ہونے سے قبل فارمیشن کمانڈر کی جانب سے سب کو اس سمت میں اڑنے کی ہدایت کر دی گئی تھی جس طرف سے اسرائیلی طیاروں کی آمد کی اطلاع تھی۔ یہ لبنان کی فضا تھی، جہاں اس دوران ستار الوی کو زمین کی طرف ایک چمکتی ہوئی چیز نظر آئی۔ ان کے مطابق یہ ایک اسرائیلی میراج جنگی جہاز تھا۔ ستار الوی نے اسی لمحے میں اپنی فارمیشن سے الگ ہوتے ہوئے اپنا رخ اس جہاز کی طرف موڑ لیا۔ ان کے مطابق اسی دوران وہ جہاز میرے قریب سے گزر چکا تھا، لیکن میری نظر اس کے پیچھے ایک دوسرا میراج لڑاکا جہاز پر پڑی۔ جیسے ہی یہ دوسرا طیارہ میرے پاس سے گزرا تو میں نے اس کی جانب دوبارہ مڑنے کے لیے ایک ایسی فضائی تکنیک کا استعمال کیا جس میں جہاز کی رفتار آہستہ ہو جاتی ہے۔ میں نے دیکھا کہ مخالف جہاز نے بھی اسی تکنیک کا استعمال شروع کر دیا تھا، جسے ہم سیزر یعنی کینچی کی طرح جہاز اڑانا کہتے ہیں، یعنی دونوں جہاز آگے پیچھے ہیں اور دائیں بائیں مڑتے ہیں تاکہ مخالف کے عقب میں پہنچ کر اسے نشانہ بنا سکیں۔ ستار الوی کے مطابق اسی دوران انہوں نے 0 سپیڈ پر اپنا جہاز ہوا میں ایک لمحے کو روکا تو اسرائیلی میراج ان کے آگے آ گیا، لیکن اب ستار الوی کو ایک مسئلہ درپیش تھا۔ ان کے مطابق وہ جہاز اتنا قریب تھا کہ اگر میں فوراً فائر کرتا تو اس کا ملبہ میرے جہاز پر گرتا۔ مجھے محفوظ فاصلہ اختیار کرنے کے لیے تھوڑا انتظار کرنا پڑا، لیکن وقت کم تھا کیونکہ ایک اور اسرائیلی لڑاکا طیارہ اب ستار الوی کا رخ کر رہا تھا، جبکہ ستار الوی کے جہاز کا ایندھن بھی ختم ہونے کے قریب تھا اور ان کو جلد ہی فیصلہ کرنا تھا۔ ستار الوی کے مطابق اسرائیلی لڑاکا طیارے کے پائلٹ کیپٹن لٹز نے اپنی کمزور پوزیشن دیکھتے ہوئے نیچے کی جانب فرار ہونے کی کوشش کی، لیکن اس کوشش نے ستار الوی کو وہ محفوظ فاصلہ فراہم کر دیا جو ان کو فائر کرنے کے لیے درکار تھا۔ ستار الوی نے جہاز کا روسی ساختہ میزائل فائر کرنے کے لیے چنا اور بٹن دبا کر فائر کر دیا، لیکن میزائل نہیں چلا۔ وہ 1 سیکنڈ سے بھی کم کا وقت تھا جس میں ستار الوی کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں نہ جانے کتنے خیال آئے کہ شاید میزائل پھنس گیا ہو یا کچھ اور ہو گیا ہو۔ حقیقت میں میزائل بٹن دبانے کے بعد 1 سیکنڈ کے وقفے کے بعد ہی فائر ہوتا ہے۔ ستار الوی کے لیے وہ 1 سیکنڈ ان کی زندگی کا طویل ترین لمحہ تھا۔ 2-3 سیکنڈ اور لگے ہوں گے جب میزائل اسرائیلی میراج کو لگا اور میں نے اسے پھٹتے ہوئے دیکھا۔ یہ پوری جھڑپ تقریباً 30 سیکنڈ میں ختم ہو چکی تھی، جس کے بعد ستار الوی نے جہاز کو زمین کی جانب لے جا کر سپر سونک سپیڈ پر زمین سے صرف 50 فٹ کی بلندی پر اپنے شامی فضائی اڈے کا رخ کیا۔ اس دوران جیمنگ ختم ہونے پر ستار الوی نے فارمیشن کمانڈر کو اسرائیلی جہازوں سے ہونے والی جھڑپ کے بارے میں آگاہ کیا اور رن وے کا رخ کیا۔ فیول گیج 0 سے بھی نیچے جا چکے تھے جب ستار الوی کا جہاز رن وے پر لینڈ کیا۔ ستار الوی کہتے ہیں جیسے ہی میں نے جہاز روک کر سوئچ آف کیا تو مجھے لگا میری ٹانگوں میں سے جان نکل چکی ہے۔ زمین پر موجود عملہ دیکھ چکا تھا کہ جہاز کا ایک میزائل غائب ہے، لیکن ستار الوی نے کاکپٹ سے نکلتے ہی 1 کپ چائے کا مطالبہ کیا۔ ستار الوی نے شامی فوج کو اس مقام کے بارے میں بتایا جہاں ممکنہ طور پر جھڑپ ہوئی تھی، جس کے بعد ایک ہیلی کاپٹر پر شامی فوجی اس مقام پر گئے جہاں ان کو زخمی اسرائیلی پائلٹ کیپٹن لٹز ملے جنہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ستار الوی اسرائیلی پائلٹ سے ملاقات کے خواہش مند تھے، لیکن اس سے قبل ہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے کیپٹن لٹز کی موت واقع ہو گئی۔ شامی حکومت نے ستار الوی کو ملک کے سب سے بڑے اعزاز سے نوازا، جبکہ اسرائیلی پائلٹ کیپٹن لٹز کا فلائنگ اورال بھی ان کو بطور ٹرافی دیا گیا۔ ستار الوی کے مطابق حکومت پاکستان نے کئی سال اس واقعے کا اعتراف نہیں کیا، میں بھی چپ رہا۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھتا تو میں کہتا میں تو کبھی شام گیا ہی نہیں۔ تاہم حکومت پاکستان کی جانب سے بھی ستار الوی کو ستارہ جرأت دیا گیا۔